Hi everyone, this is उसामा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप सबको लेट ईद मुबारक। होप सो कि आप सब लोग ठीक होंगे। सो इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस द टॉपिक वेयर वी आर गोइंग और वेयर आवर सोसाइटी इज़ गोइंग। एक्चुअली कुछ दिन पहले मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, तो उसमें मैंने एक आर्टिकल पढ़ा जिसके मुताबिक ये लिखा था कि पाकिस्तान में जो ओल्ड होम्स हैं उनमें ओल्ड एज पीपल्स की तादाद जो है वो इंक्रीज़ हो रही है कंटिन्यूसली। तो इस चीज़ ने मुझे सोचने पर मजबूर किया कि ये कैसे हो सकता है कि एक बच्चा जिसे उसकी माँ ने 9 माह अपने पेट में रखा हो और फिर बाद में उसके वालिदैन ने 20 या 25 साल उसको संभाला हो और वो फिर उन्हें घर से बाहर निकाल दे। तो ये कैसी चीज़ें पॉसिबल हैं? तो फिर मैंने सोचा कि इस पर एक वीडियो बनाई जाए कि क्या पॉसिबल रीजंस हो सकती हैं जिसकी वजह से एक बच्चा अपने वालिदैन को घर से बाहर निकाल देता है। अमूमन ये देखने को मिलता है कि जब बच्चे की शादी हो जाती है तो देन ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है कि जो लड़की आती है वो कंफर्टेबल नहीं होती, जो अपने हस्बैंड के वालिदैन के साथ वो कंफर्टेबल नहीं होती। तो ये होता है कि बाज़ औक़ात जो जब बच्चे की शादी होती है तो वालिदैन की एक्सपेक्टेशन होती है कि जो हमारी जो बच्ची आएगी घर में, जो लड़की आएगी वो आके हमारे घर को जन्नत बना देगी। तो यही सोचने की बात है कि एक घर जो 25 साल में जन्नत नहीं बना तो वो क्या एक लड़की के आ जाने से घर में जन्नत बन जाएगा? ये तो टोटली इलॉजिकल चीज़ है कि आप सारा बर्डन उस लड़की पे डाल देते हैं बाद में कि अगर कोई भी छोटी सी गलती होती है तो उसकी जिम्मेदार वो लड़की है। अगर आपका बच्चा आपकी बात नहीं मान रहा तो उसकी सारी जिम्मेदारी उस लड़की पे है। तो इस तरह वो फिर जो वालिदैन होते हैं वो उस बच्ची को टॉन्ट करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से फिर वो अनकंफर्टेबल फील करती है और देन वो प्रोसेस शुरू होता है जिसमें वो अपने खावंद को, अपने हस्बैंड को बोलती है कि अब हमारा यहाँ पे गुजारा नहीं है, आप अलग ले लें घर या इनको छोड़ें कहीं पे। ये चीजें होती हैं। अब पॉसिबल पॉइंट्स और भी इसके हो सकते हैं, जैसा कि जो पेरेंट्स होते हैं उनका बिहेवियर अपने वालिदैन के साथ कैसा था। क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो पर्सनली ऑब्जर्व करते हैं अपने इन्वायरमेंट को, अपने वालिदैन को। अगर उनके वालिदैन का अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक नहीं है, अच्छा एक रिश्ता नहीं है, तो देन ये प्रॉब्लम आएगी कि अगर वो इज़्ज़त नहीं करते तो वो भी ऑब्जर्व करेंगे कि अगर मेरे वालिदैन ने इज़्ज़त नहीं की अपने वालिदैन की तो मैं भी यही करूँगा। तो क्योंकि तब बच्चे के पास इतनी ताकत नहीं होती और वो चीज़ों को जस्ट ऑब्जर्व कर रहा होता है। और जब वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं देन वो समझता है कि अब मेरे पास वो सब कुछ करने का इख्तियार है जो तब नहीं था। तो वो सारी चीज़ें जो उसने बचपन में ऑब्जर्व की होती हैं फिर वो प्रैक्टिकली उनकी इम्प्लीमेंटेशन करता है अपनी ज़िंदगी में और फिर वो वही सब कुछ करता है जो उसने देखा होता है। अब इसका ये भी एक चीज़ हो सकती है कि जब हम अपने बच्चे को समझाते हैं या जब वो कोई गलती करता है तो हम उसे मारते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि उस बच्चे को गलती पे मारना नहीं चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ ये होता है कि जब बच्चे को गलती पे मारा जाता है तो जब उसे मार के बस काम खत्म कर दिया जाता है। लेकिन उसे ये नहीं बताया जाता कि तुम्हें अगर मार पड़ी है तो तुम्हें किस वजह से पड़ी है। असल में जब बच्चे को मारा जाता है तो उसके दिल में ये नेचुरल सी चीज़ है कि वालिदैन के लिए गुस्सा आ जाता है। अगर बच्चे को ना बताया जाए तो बच्चा तो होता ही नादान है, और उसे आप नहीं बताएंगे कि आपको हमने मारा है तो ये किस वजह से मारा है, इसके पीछे वजह क्या थी। जब आप उसको वजह बता देंगे तो वो समझेगा उस चीज़ को। लेकिन जब हम उन्हें वजह नहीं बताते तो वो थोड़ा वो गुस्सा उनके दिल में रहता फिर बाद में वो सारी चीज़ें एक ब्लंडर की सूरत में ज़ाहिर होती। अब ऐसा भी होता है कि जो वालिदैन हैं उनका अपने भाई बहनों के साथ अच्छा रिलेशन नहीं होता और वो ये सपोज कर रहे होते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं वो आपस में प्यार से रहें। अब ये कैसे हो सकता है कि जब आपने अपने
بھائی بہنوں کے ساتھ جن کے ساتھ آپ 25 سال زندگی کے، اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ 25 سال اپنی زندگی گزارے ہیں، آپ ان کو دیکھ کے راضی نہیں ہیں، آپ جائیداد کے لیے اپنی بہنوں کو، اپنی بھائیوں کو قتل کر رہے ہیں، اور آپ یہ سپوز کر رہے ہیں کہ جو میرا بیٹا ہے وہ اپنی بہنوں سے سلوک کرے گا. تو یہ تو ٹوٹلی ایک illogical سی بات ہے. یہ تو اب بندے کو خود کو دھوکہ دینے والی بات ہے کہ میں ایک کام کر رہا ہوں اور میں کہہ رہا ہوں کہ وہ دوسرے نہ کریں. میں خود غلط کام کر رہا ہوں جبکہ اپنے بچوں کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ غلط کام نہ کریں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تب ہی ہو سکتا ہے جب ہم خود ٹھیک ہوں گے، دین ہمارے بچے اس چیز کو آبزرو کریں گے اور وہ بھی غلطی نہیں کریں گے اس ایج میں. اب اگر ویسٹرن کلچر کو تھوڑا سا ڈسکس کیا جائے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ کر دیا جاتا ہے اسے. وہ خود ہی پڑھتا ہے، خود ہی کماتا ہے، اور سب کچھ اس کا ایک الگ ہوتا ہے. اس کے دل میں پھر وہ والدین کے لیے عزت نہیں ہوتی جو اسلام میں والدین کو عزت دی گئی ہے. کہ والدین جب بچوں کی پرورش کرتے ہیں، انہیں سینے سے لگاتے ہیں، انہیں حق کرتے ہیں پیار سے، تو اس سے بچے کے دل میں والدین کے لیے عزت بڑھتی ہے. اور پھر بچہ کیسے مطلب اسے سب چیزیں عزت دی گئی ہیں، والدین اپنے والدین کو عزت دیتے تھے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو بچہ اپنے والدین کو عزت نہ دے؟ اب ویسٹرن میں یہ چیز نہیں ہوتی، تو اس کا رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ اس کے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ بچے کے والدین کون تھے. اب اگر جو اسلام کو تھوڑا سا دیکھا جائے نا، تو میں سمجھتا ہوں اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف. اس میں ہر چیز کے حقوق دیے گئے ہیں، چاہے وہ والدین ہیں، چاہے وہ بچہ ہے، چاہے وہ میاں بیوی ہیں. ہر چیز کو جب آپ مینیج کر کے چلتے ہیں تو وہ چیز ڈسٹرکشن کی طرف نہیں جاتی. اب یہ ساری چیزیں جب ایک سوسائٹی میں پائی جائیں گی تو یہ ساری چیزیں ایک چیز کی طرف چیخ کر اشارہ کر رہی ہیں کہ وہ دن دور نہیں ہے جس دن یہ جو معاشرہ ہے، یہ جو سوسائٹی ہے، اپنی ایتھیکل ویلیوز کو کھو دے گی، جس میں نہ تو والدین کی عزت ہوگی، بچے والدین کو کچھ نہیں سمجھیں گے، اور والدین جو ہیں وہ بھی بچے کے ساتھ وہ ریلیشن نہیں رکھ سکیں گے. اب یہ بھی چیز ہوتی ہے کہ دیکھیں، اب بچہ جو ہے وہ والدین کے دل کے اندر گھس کے نہیں دیکھ سکتا کہ میرے والدین مجھ سے پیار کرتے ہیں یا نہیں کرتے. نو ڈاؤٹ سبھی والدین اپنے بچے کے لیے سب سے اچھا کرتے ہیں. جو وہ آپ دیکھیں نا، جو وہ اتنی محنت کرتے ہیں وہ کس کے لیے کرتے ہیں؟ وہ اپنے بچوں کے لیے کرتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ان کو شو بھی کروانا چاہیے کہ ہم آپ کے لیے آپ سے پیار کرتے ہیں. اب والدین یہ ہوتا ہے کہ وہ بچے کو شو نہیں کرواتے کہ ہم آپ سے بھی پیار کرتے ہیں، بس وہ دل میں رہتے ہیں. اب بچہ کوئی نادان ہوتا ہے، وہ بچے وہ چیزیں نہیں دیکھ سکتا جو والدین دیکھ سکتے ہیں یا جو والدین کر سکتے ہیں. تو ان رزلٹ بچے کے دل میں وہ محبت نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے. اب والدین جو ہوتے ہیں وہ خود بچے کے دل میں محبت پیدا کر سکتے ہیں اگر وہ شو کروائیں اپنی محبت کو. دیکھیں نا، محبت تو لینے دینے کا نام ہے. اگر آپ کسی سے کو محبت دیتے ہیں تو اس کے رزلٹ میں آپ کو بھی محبت ملے گی. یہ تو تھا وہ ٹاپک جو میں نے نیوز پیپر میں پڑھا تھا، اور میں نے سوچا کہ اس پہ ایک ویڈیو بناؤں کہ کیا مسئلہ کیا ہے، یہ کیا کس طرف ہماری سوسائٹی جا رہی ہے. تو اگر آپ کے پاس بھی کچھ پوائنٹس ہوں اس بارے میں، کچھ جوابات ہوں، تو پلیز مجھے اس بارے میں بتائیں، کمنٹ کریں مجھے. کچھ دنوں کے بعد میں اپنی اصل چینل جس کے واسطے میں نے بنایا اس پہ آؤں گا، اور پھر میں بتاؤں گا، اس پہ ایک ویڈیو بناؤں گا میں ضرور کہ ہاؤ ٹو بیکم اے لائر ان پاکستان. سو تب تک کے لیے اپنا آپ خیال رکھیے گا. اسٹے بلیسڈ اینڈ اسٹے ہیپی ود یور فیملی.